प्यारे दोस्तों, जन्नतुल बकी में अचानक कब्र से अजीब व गरीब मखलूक निकल आई। सऊदी से शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को इस मखलूक ने ऐसा क्या कहा कि वह भी डर गया। अस्तगफिरुल्लाह। मुसलमानों, अभी भी वक्त है, तौबा कर लो। इस्लामिक अनस के मोहतरम देखने और सुनने वालों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मदीना मुनव्वरा से आने वाली ताजा तरीन इस वीडियो ने लोगों को डरा कर रख दिया। आए रोज के ऐसे कई वाक़यात सुनने को मिल रहे हैं। ऐसी कोई अफवाह फैल रही है जिसने लोगों को अब तो यकीन हो जा रहा है कि कयामत बहुत जल्द रुमा होने वाली है। वह वक्त दूर नहीं जब कयामत की होल नाकिया हमारे सामने होगी। दोस्तों, जन्नतुल बकी में मौजूद एक कब्र में पेश आने वाले इस वाक़ये ने भी लोगों को मजीद डरा दिया है। कई लोग तो बाकायदा डर कर अल्लाह ताला के आगे सजदे रेज हो गए और अल्लाह ताला के हुजूर अपने गुनाहों की तौबा करने लगे। आखिर ऐसा तभी क्या जन्नतुल बकी में पेश आया कि लोग तौबा करने पर मजबूर हो गए। ऐसी मखलूक जिसने देखकर बड़े से बड़े दलेर शख्स भी चीख निकल गई। आज की वीडियो में यह तमाम मामलात आपको दिखाएंगे और बताएंगे, लेकिन दोस्तों आपको हमारे साथ इस वीडियो में आखिरी तक जुड़े रहना होगा। और आगे बढ़ने से पहले कफर्म जरूर कर लीजिए कि आपने हमारा चैनल इस्लामिक अनस सब्सक्राइब कर रखा है। अगर नहीं तो फौरन सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर आपको मसूल होता रहे। आइए वाक़यात आगाज करते हैं आज की इस हैरत कुन वीडियो का। प्यारे दोस्तों, जुम्तुल मुबारक का दिन था। सऊदी अरब में शदीद बारिशों की वजह से कब्रिस्तान में बहुत ज्यादा झाड़ियाँ उगाई थी, इसलिए वहाँ के इंचार्ज की जानिब से यह खास हिदायत जारी की गई कि आज के रोज जन्नतुल बकी से तमाम तर झाड़ियों और बूटियों को कब्र से उखाड़ा जाएगा। कब्र की मरम्मत की जाएगी ताकि मज़द मौसम आती तब्दीली की वजह से किसी भी तरह की बेहुरमती कब्र की ना हो सके। दोस्तों, एक गोरकन भी वहाँ मौजूद था जो कि वहाँ पर यही काम सरजद दे रहा था। वह जब एक कब्र के पास पहुँचा तो उसे यूं लगा जैसे कब्र हिल रही हो। ऐसा लग रहा था जैसे इस पर डाली गई मिट्टी ऊपर की जानिब उभर रही हो। पहले तो उसे एक वहम लगा। उसने वहां से झाड़ियों को उखाड़ा और दूसरी जानिब चला गया, मगर कुछ देर बाद बाकायदा मिट्टी खुरचने की आवाज आने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे सचमुच वहाँ पर मिट्टी में कोई चीज मौजूद हो जो बाहर निकलने की कोशिश कर रही हो। वो कब्र भी ताज़ा बनी हुई थी। तकरीबन 2-4 दिन पहले ही वहाँ एक शख्स को दफनाया गया था। जब उसने यह सब देखा तो बाकी लोगों को भी वहाँ पर बुला लिया। अपने बाकी साथियों से कहने लगा कि जमीन का यह हिस्सा बार बार उभर रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे इस कब्र में दफनाया जाने वाला शख्स दोबारा जिंदा हो चुका है और कब्र से बाहर आने के लिए मिट्टी खर्च रहा है। जल्द से जल्द इस हिस्से की खुदाई करनी चाहिए। मगर दोस्तों, कोई भी आगे बढ़कर इस कब्र को खोल नहीं रहा था। सब कहने लगे कि हमने इंचार्ज की मर्जी के बगैर और किसी भी मुफ्ती के फतवे के बगैर इस कब्र को नहीं खोलना चाहिए, वरना कुछ भी हो सकता है। क्या पता यह सिर्फ और सिर्फ हमारा वहम हो या इस कब्र में इस शख्स पर कब्र का अजाब आ रहा हो जिसकी वजह से कब्र यूं हिल रही हो। हम क्यों अल्लाह ताला के पोसीदा राजों से पर्दा उठाए। फिर दोस्तों, इस बात पर काफी देर तक बहस चलती रही, मगर कोई भी इस कब्र को खोल नहीं रहा था। जबकि वहाँ पर मौजूद गोरख इस बात पर ही जोर दे रहा था कि हमें कब्र खोल कर देखनी चाहिए। अगर इस कब्र में मौजूद शख्स जिंदा हुआ और हमने मजीद देर की तो यह न हो कि वह अपनी जान की बाजी हार बैठे। अब इस बात पर ही गौर और फिक्र की जा रहा था कि वहाँ पर मोहम्मद बिन सलमान
سلمان سعودی شہزادہ مسجد نبوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے تشریف لائے۔ مسجد نبوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے بعد وہ جنت البقیع میں بھی فاتحہ خانے کے لیے آ گئے اور ساتھ میں نگرانی بھی کر رہے تھے کہ یہاں پر کس دن لوگ اپنے کاموں کے ساتھ مخلص ہے۔ وہ یوں ہی دورہ کرتے ہوئے وہاں سے گزر رہے تھے کہ قبرستان میں کھڑے 3-4 لوگوں کو پریشان دیکھ کر اور ان میں آپسی بحث چھڑی دیکھ کر انہی کی جانب چلے آئے۔ وہ لوگ جو اپنی ہی باتوں میں مشغول تھے سعودی شہزادے محمد بن سلمان کو اپنے سامنے دیکھ کر بوکھلا سے گئے تھے۔ جب سعودی شہزادے نے ان سے اس بارے میں سوال کیا تو پہلے تو بات چھپایا گیا، مگر عین اسی وقت دوستوں ایک مرتبہ پھر وہ قبر ہلنے لگی۔ مٹی اس مرتبہ بہت زیادہ اوپر کو ابھری۔ یہ محمد بن سلمان نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ کہنے لگا کہ اس قبر کے نیچے کیا ہے؟ کیا یہاں پر کوئی شخص دفن ہے؟ غور کر مزید چپ نہ رہ سکا۔ کہنے لگا کہ 2-4 دن پہلے ہی یہاں پر ایک شخص کو دفنایا گیا تھا۔ آج جب قبرستان کے جھاڑیوں کو صاف کیا جا رہا تھا تو یہ قبر مجھے مسلسل اٹھتی ہوئی دکھائی دے رہی تھی۔ میں ان لوگوں سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اس قبر کو کھود کر دیکھنا چاہیے، مگر یہ لوگ اس بات پر راضی نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ ہمیں پہلے سے فتویٰ لینا چاہیے، یہ بات کی قبر کو بہت چاہیے کہ میرا ماننا ہے کہ اگر اس دوران وہ شخص اگر بھی ہوا کی جائے گی تو ہمارے سر کی کرشمہ کی طور پر اللہ تعالیٰ نے اس کی جان بخش دی اور وہ ہو چکا ہو۔ سعودی شہزادہ محمد بن سلمان سے وہاں پر موجود ہوا کہ اہلکا کو فوراً اس قبر کو کھولنے کا حکم صادر کر دیا۔ اس منظر کو دیکھ کر آس پاس کئی لوگ وہاں پر اکٹھے ہو چکے تھے۔ جس جگہ سے قبر کو کھودا جا رہا تھا ہر کوئی اسی جانب دیکھ رہا تھا کہ جانے وہاں سے کیا نکل آئے، مگر جیسے ہی تھوڑی بہت مٹی ہٹائی گئی تو جو چیز سامنے آئی دوستوں ان سے سب کو حیران کر کے رکھ دیا۔ تھوڑی سی مٹی ہٹاتے ہی ایک عجیب مخلوق باہر کو نکل آئی۔ اسے دیکھ کر وہاں پر موجود سبھی لوگ حیران رہ چکے تھے کیونکہ وہ کسی ایک 1.5 سالہ بچے جیسا دکھتا تھا اور وہ اپنے 4 پیروں پر چلتا ہوا مٹی سے باہر آیا تھا۔ اس کے جسم پر ایک بھی بال موجود نہیں تھا، یہاں تک کہ آنکھیں بھی بہت عجیب و غریب تھی اور سر انتہا بڑا تھا۔ اس کا جسم سیاہ مادے سے لت پت تھا۔ باہر آ کر اس نے اپنی بڑی بڑی سرخ آنکھوں سے سب کو دیکھنا شروع کر دیا۔ فوراً سیکیورٹی الرٹ جاری کر دیا۔ جانے یہ کون سی چیز تھی؟ جہاں تک انہیں یاد تھا اس قبر میں تو ایک 65 سالہ شخص کو دفنایا گیا تھا، پھر یہ بچہ یہاں سے کیسے نمود ہو سکتا ہے؟ کوئی کچھ بھی سمجھنے سے قاصر تھا۔ فوراً سعودی شہزادے محمد بن سلمان کو وہاں سے پیچھے کی جانب ہٹایا جانے لگا کہ آپ یہاں سے چلے، مگر وہ وہیں پر کھڑے تھے۔ کہنے لگے کہ یہ کون سی مخلوق ہے؟ مجھے تو کسی انسان کا بچہ نہیں